पाक अफगान बॉर्डर आज खुलने का इम्कान। दोनों मुल्कों के हुक्काम का सरहद खोलने पर इत्तेफाक। सिफारती ज़राए के मुताबिक अगर कोई नया तनाज़ा न हुआ तो तोरखम बॉर्डर जल्द खोल दिया जाएगा। तोरखम बॉर्डर कई दिनों से बंद होने से दो तरफा तजारत और आमदरफ्त मुतासिर। बॉर्डर बंदिश से सैकड़ों ट्रक फंस गए, ताजरों को भारी नुकसान। पाकिस्तानी हुक्काम ने अफगान फरीक से इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर रास्ता खोलने की दरख्वास्त की। पाकिस्तान और अफगानिस्तान दहशत गर्दी के खात्मे पर मुत्तफिक, अच्छे ताल्लुकात की उम्मीद है। दहशत गर्दी पाकिस्तान और अफगानिस्तान के सरहदी इलाकों को मुतासर कर रही है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का अल जज़ीरा टीवी को इंटरव्यू। कहते हैं कतर और तुर्की की सालिसी से अहम पेशरफ्त हुई। मुआहदे का बुनियादी मकसद दहशत गर्दी का खात्मा है। मुआहदे की तफसीलात को हतमी शक्ल देने के लिए एक और इजलास आइंदा हफ्ते इस्तंबुल में होगा। दहशत गर्दी ही हमारे ताल्लुकात में तनाव की असल वजह है, जिसे अब काबू में लाया जाएगा। तारीख के बदतरीन सैलाब ने पंजाब को घेरा हुआ था। 25 लाख अफराद को जो सैलाब में घिरे हुए थे, उनको हमने उनके घरों से निकाल कर अल्लाह ताला के फजलो करम से महफूज मकामात तक पहुंचाया। तो ये कोई एहसान नहीं है आपके ऊपर, ये आपका कर्ज था मुझ पर, आपका हक था जो आपको मिला। किसी से कोई पैसा नहीं मांगा। बाहर की दुनिया की, बैरून मुल्क के सामने, दुनिया के सामने मैंने हाथ नहीं फेरा। सैलाब में फंसे 25 लाख अफराद को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया। सैलाब आता है तो हुकूमतें पैसे मांगती हैं। हमने कोई रोना धोना नहीं किया। मुतासरीन के लिए रिलीफ का काम अपने पैसे से किया, अपना फ़र्ज़ अदा किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ का ओकाड़ा में सैलाब मुतासरीन में फ्लड कार्ड की तकसीम से खिताब। कहा कि हुकूमत का पैसा पंजाब के काम ना आए तो किस काम का। मेरी मौजूदगी में पंजाब के अवाम को कोई मैली आँख से नहीं देख सकता। नून लीग और पीपल्स पार्टी के इख्तलाफात खुश असलूबी से हल करने की कोशिशें। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो से मुलाकात। नून लीग और पीपल्स पार्टी में जारी इख्तलाफात से मुताल्लिक़ गुफ्तगू। मोहसिन नकवी ने वफाकी हुकूमत का पैगाम बिलावल भुट्टो को पहुँचाया। मोहसिन नकवी ने कहा कि मुश्तरका दोस्त चाहते हैं कोई इख्तलाफ न हो। मौजूदा निज़ाम पीपल्स पार्टी के बगैर चल नहीं सकता। पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत की अहम इत्तेहादी है। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम अमन के दाई। दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस नागुज़ीर हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात में गुफ्तगू। बोले खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की और खुशहाली के लिए क़याम अमन नागुज़ीर है। मोहसिन नकवी ने कहा कि फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्द पाकिस्तान की यकजहती और अमन के दुश्मन हैं। दरिंदा सिफ्त अनासिर के खिलाफ ऑपरेशंस जारी रहेंगे। फितनाल हिंदुस्तान का खात्मा करके दम लेंगे। वफाकी हुकूमत की गलत पॉलिसी की वजह से खैबर पख्तूनख्वा में एक बार फिर दहशतगर्दी आई। हमें हमारे फंड्स मिलेंगे तो हम पुलिस को मजबूत और दहशतगर्दी का मुकाबला कर सकेंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का सूबाई असम्बली में खिताब। कहा कि बानी PTI से मुलाकात के बाद ही वज़ारत दाखिला के साथ बैठेंगे। अमन अमान से मुताल्लिक़ इजलास में कहा वफाकी वज़ीर दाखिला ने पुलिस को जो बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ फराहम की हैं वो नाक़िस और पुरानी हैं। ये खैबर पख्तूनख्वा पुलिस की तस्दीक है। इन गाड़ियों को वापस किया जाए। बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशंस में इस्तेमाल की जाती हैं। सूबाई हुकूमत ने पुलिस जवानों को दहशतगर्दों के रहमो करम पर छोड़ दिया है। वज़ीर ममलिकत दाखिला तलाल चौधरी का जवाबी वार। कहा बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ पुलिस जवानों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए दी गई थीं। नाबालिग और बचकाना सोच ने अफसरान और जवानों के लिए खतरात बढ़ा दिए। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी का फैसला इंतहाई काबिल अफसोस है। पाकिस्तान के क़याम से लेकर तामीर पाकिस्तान और दिफाए पाकिस्तान तक हर महाज पर पाकिस्तान की अक़लीदी बरादरी ने काबिल फ़ख्र किरदार अदा किया है और हमें आप पर फ़ख्र है, हमें आप पर नाज है। पाकिस्तान अमन, हमआहंगी, तहम्मुल और बर्दाश्त की सरजमीन है। नफरत और इंतशार की गुंजाइश नहीं। पूरी पाकिस्तानी कौम बहादुर मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दीवाली की तकरीब से खिताब। कहा कि पाकिस्तान में तमाम अक़लियतों को मुकम्मल मजहबी आज़ादी हासिल है। क़याम पाकिस्तान से लेकर तामीर पाकिस्तान तक हर शोबे में अक़लियतों का अहम किरदार है। मुस्लिम लीग नून समेत तमाम सियासी जमातों में अक़लियतों की नुमाइंदगी मौजूद है। कौमी अक़लियती कमीशन को मज़ीद फ़ाल करने की मंजूरी दे दी गई है। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना हैं। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में कौम सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह खड़ी है। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती का सूबाई असम्बली में इज़हार ख्याल। कहा कि दहशतगर्द तरक्की के दुश्मन हैं। हमारे डॉक्टर्स और उस्ताद को शहीद किया गया। दहशतगर्दों के अज़ाइम खाक में मिलाएंगे।
ملک بھر میں پیٹرولیم مصنوعات کی سپلائی متاثر، بحران کا خطرہ بڑھ گیا۔ سندھ حکومت نے وفاق کو خط لکھ دیا، پیٹرولیم مصنوعات کی کسٹم کلیئرنس رکوا دی، آئل ڈپوز پر صرف 6 دن کا تیل کا ذخیرہ باقی۔ پاکستان کی عسکری اور سفارتی حکمت عملی سے ملک کا وقار بلند، مثبت حکومتی اور عسکری سفارتکاری نے خطے میں پاکستان کی اہمیت مزید بڑھا دی۔ عالمی نشریاتی ادارے CNN کا بھی پاک امریکہ قریبی اور اسٹریٹجک تعلقات کا اعتراف۔ پہلگام فالز فلیگ کی آڑ میں بھارت کی پاکستان کو عالمی سطح پر تنہا کرنے کی کوششیں ناکام، ٹرمپ نے امریکہ اور بھارت کے مابین پالیسی کا رخ اچانک بدل دیا۔ CNN کے مطابق پہلے دور حکومت میں بھارتی وزیراعظم کے قریب سمجھنے والے ٹرمپ اب فیلڈ مارشل عاصم منیر کے گرویدہ ہیں۔ ٹرمپ نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو اپنا پسندیدہ فیلڈ مارشل قرار دیا۔ امریکہ نے یہ محسوس کیا کہ پاکستان ایک مؤثر عسکری شراکت دار ہے۔ شاہین شاہ آفریدی پاکستان ون ڈے ٹیم کے کپتان مقرر، جنوبی افریقہ کے خلاف 3 ون ڈے میچز میں قیادت کریں گے۔ PCB کے مطابق شاہین آفریدی کی تقرری کا فیصلہ اجلاس میں کیا گیا۔ ہیڈ کوچ مائک ہیسن، ڈائریکٹر ہائی پرفارمنس عاقب جاوید اور سلیکشن کمیٹی کے ارکان شریک تھے۔ ون ڈے سیریز 4 سے 8 نومبر تک فیصل آباد کے اقبال اسٹیڈیم میں ہوگی۔ پاکستان نے دوسرے ٹیسٹ میچ کے پہلے روز 5 وکٹوں کے نقصان پر 259 رنز بنا لیے۔ سعود شکیل 42، سلمان علی آغا 10 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ، شان مسعود 87، عبداللہ شفیق 57 رنز بنا کر نمایاں، امام الحق 17، بابر اعظم 16، محمد رضوان 19 رنز بنا پائے۔ جنگ بندی معاہدے کے باوجود صہیونی فوج کی جارحیت نہ تھم سکی۔ گزشتہ روز 57 شہادتوں کے بعد اسرائیل نے جنگ بندی بحال کر دی۔ 13 اکتوبر کے بعد جنگ بندی کی 81 خلاف ورزیاں، 100 سے زائد فلسطینی جان سے گئے۔ جہاں ضروری ہوا صہیونی فوج کارروائی کرے گی۔ وزیر دفاع اسرائیل کاٹس کی پھر دھمکی، اسرائیل نے بند دونوں راہداریاں کھول دیں۔ امدادی سامان کے ٹرک غزہ میں داخل، رفح کراسنگ کھولنے سے انکار۔ جنگ بندی کے دوسرے مرحلے پر مذاکرات، خالد الحیہ کی زیر قیادت حماس کا وفد قاہرہ پہنچ گیا۔ آج ملاقات ہوگی۔ وفد مصری حکام سے جنگ بندی معاہدے کی پیش رفت پر بات چیت کرے گا۔ امریکی ایلچی اسٹیو وٹکاف اور صدر ٹرمپ کے داماد جیرڈ کوشس کی معاہدہ بچانے کے لیے اسرائیل آمد۔ امریکی نائب صدر بھی آج پہنچیں گے۔ وزیراعظم نیتن یاہو اور دیگر حکام سے ملاقاتیں متوقع۔ آپ دیکھتے رہو، ٹرمپ کے ایرانی جوہری تنصیبات تباہ کرنے کے بیان پر ایرانی سپریم لیڈر کا رد عمل۔ آیت اللہ خامنہئی نے کہا کہ تم کون ہوتے ہو یہ طے کرنے والے کہ کسی ملک کی جوہری تنصیبات رکھنے کا حق ہے یا نہیں۔ ٹرمپ کا دورہ اسرائیل مایوس صہیونیوں کو حوصلہ دینے کے لیے تھا۔ فرانس کے صدر میکرون اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان کے درمیان رابطہ، غزہ سے اسرائیلی فوج کے مکمل انخلا پر زور، مختلف شعبوں میں تعاون، باہمی دلچسپی کے امور اور علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ دونوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ میں سلامتی اور استحکام کے لیے کی جانے والی کوششوں کا جائزہ لیا۔ پیوٹن کی شرائط مان لو ورنہ روس تباہ کر دے گا، امریکی صدر ٹرمپ کا یوکرینی صدر کو انتباہ۔ ٹرمپ اور یوکرینی صدر کی ملاقات میں تلخ جملوں کا تبادلہ، ٹرمپ نے یوکرینی صدر کے جنگی نقشے اٹھا کر پھینک دیے۔ امریکی صدر کا یوکرینی صدر پر مشرقی ڈونباس کا علاقہ روس کے حوالے کرنے پر زور۔ وزیر اعلیٰ سندھ کی زیر سربراہی کراچی سیف سٹی منصوبے پر اجلاس، سیف سٹی فیز 1 پر جائزہ، مراد علی شاہ کی تیز رفتار عمل درآمد کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ کراچی پاکستان کا معاشی مرکز ہے، شہریوں کی سلامتی ہماری اولین ترجیح ہے۔ ڈیٹا ٹرانسمیشن کے لیے نیٹ ورک کنیکٹیویٹی تیار کی جائے، اسمارٹ پولیسنگ کے لیے قانون نافذ کرنے والے ڈیٹا بیسز کو مربوط کیا جائے۔ وزیر اعلیٰ کی بروقت تکمیل کے لیے IG پولیس کو عمل درآمد تیز کرنے کا حکم۔ پشاور میں برقع پوش موٹر سائیکل سوار خاتون نوجوان سے موبائل فون چھین کر فرار، فوٹیج GTV نیوز نے حاصل کر لی۔ واقعہ گلبرگ میں پیش آیا، خاتون ایک شخص کے ساتھ موٹر سائیکل پر سوار تھی، دونوں موقع سے فرار ہونے میں کامیاب۔ کراچی میں ناگن چورنگی پر مسلح افراد کی فائرنگ، 2 افراد جاں بحق شناخت شاہ احمد اور ابو بکر کے ناموں سے ہوئیں۔ فوٹیج GTV نیوز نے حاصل کر لی۔ ملزمان موٹر سائیکل پر سوار دکان کے سامنے رکے، ایک ملزم دکان کے اندر گیا، فائرنگ کی اور باہر آ گیا۔ کراچی کی سڑکیں انتظامیہ کی بے حسی کا منہ بولتا ثبوت، سرجانی سیکٹر 7A کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار، گڑھے اور گندا پانی شہریوں کے لیے عذاب بن گیا، سڑک سے گزرنے والے شدید اذیت کا شکار۔
اور بالی ووڈ کے لیجنڈری اداکار گووردھن اسرانی 84 برس کی عمر میں چل بسے۔ اداکار کو سانس کی تکلیف کے باعث 16 اکتوبر کو ممبئی کے نجی اسپتال داخل کروایا گیا۔ پھیپھڑوں میں پانی جمع ہونے سے طبیعت بگڑی۔ ان کے مزاحیہ کرداروں نے شائقین کے دلوں میں خاص مقام بنایا۔